नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बि ज़िदनी इल्मा अल्लाहुम्मा फ़क़्हिना फ़िद्दीन। हदीस है खैरुकुम मन तअल्लमल कुरान व अल्लमा। तुम में बेहतरीन शख्स वो है जो कुरान सीखे और सिखाए। अल्लाह हमें कुरान सीखने, समझने और इस पर अमल करने वाला बना और हमें इस कुरान के पैगाम को दूसरों तक पहुंचाने की तौफीक अता फरमा। हमारे दिलों को कुरान की रोशनी से मुनव्वर फरमा। अल्लाह हमें अपने पसंदीदा बंदों में शामिल फरमा। आमीन। आज हम पढ़ेंगे इस्तिलाहात, कहते हैं टर्मिनोलॉजी। तो अभी तक हम लोगों ने जो पढ़ा है वो अलग अलग पढ़ा है। अब इसके बाद जो फायदे आएंगे, इख्फा, इदगाम, इक़लाब, तो उससे पहले हम फिर 30 पारा इंशाल्लाह जो नमाज में पढ़ने वाली सूरें हैं वो एनालाइज होंगी। तो उससे पहले हम ये जो इस्तिलाहात हैं उसको एक बार अच्छे से पढ़ लेते हैं ताकि हमें समझने में आसानी हो जो चीज़ें बोली जाएं। सबसे पहले है हुरूफ तहज्जी। अलिफ से लेके या तक तमाम हुरूफ को हुरूफ तहज्जी कहते हैं या हुरूफ हिजा कहते हैं। चाहे हम हुरूफुल हिजा कहें या हुरूफ तहज्जी कहें, सेम है। अलिफ से लेकर या तक, कोई ने 28 कहता है, कोई 29 कहता है। जो अलिफ और हमजा को एक कहता है वो 28 कहता है, जो अलग कहता है वो 29 कहता है। नेक्स्ट है हरकत। जबर जेर पेश को हरकत कहते हैं और इन तीनों को मिलाकर हरकाते सलासा कहा जाता है। सलासा कहते हैं तीन को, वाहिद कहते हैं एक को, इस्नानी कहते हैं दो को, सलासा कहते हैं तीन को। तो इनमें से हर एक को हरकत कहते हैं और क्या कहते हैं, तीन है तो हरकाते सलासा, हरकाते सलासा कहते हैं। उसके बाद थर्ड वन है मुतहर्रिक। जिस हर्फ पर हरकत हो इसको हर्फ मुतहर्रिक कहेंगे। सपोज अगर मैं कहूँ बा जबर बा, तो बा क्या है, मुतहर्रिक है। अगर मैं कहूँ ता जबर ता, तो ता मुतहर्रिक है। क्यों? अगर मैंने लिखा बा जबर बा, तो ये बा क्या हो गया, मुतहर्रिक हो गया। अगर मैं कहूँ ता जबर ता, तो ता क्या हो गया, मुतहर्रिक हो गया। कोई भी वर्ड लिखेंगे तो वो क्या हो जाएगा, ये ता क्या है, मुतहर्रिक है। उसके बाद आता है सुकून। सुकून, जज्म को सुकून कहा जाता है, जज्म को सुकून कहा जाता है। अब सुकून के आपको सिंबल्स बताए गए थे कि आप ऐसे भी सुकून लिख सकते हैं, पिछली क्लास में है वहां पे आपको बताया गया है कि यूं भी लिख सकते हैं और आप यूं भी लिख सकते हैं और आप यूं भी लिख सकते हैं। अब हमारे यहाँ जो इंडो पाक मुसहफ है बरे सगीर में तो ये वाला चलता है, और जो सऊदी प्रिंट होता है वहाँ ये ग्रामर में ये चलते हैं थोड़ा सा। बहरहाल कोई भी हो, तो ये सुकून के 3 सिंबल आपको बताए गए थे। तो मुतहर्रिक समझ गए, सुकून समझ गए। उसके बाद फिर नेक्स्ट है फतहा। तो फतहा, जबर को फतहा कहते हैं, जबर को फतहा कहते हैं। उसके बाद आता है कसरा, जेर को कसरा कहते हैं। जम्मा, पेश को जम्मा कहते हैं। उसके बाद आता है तशदीद या शद्दा। जब किसी हर्फ को डबल आवाज में शिद्दत या सख्ती के साथ पढ़ना हो तो इसके ऊपर 2 निस्फ दायरे बना देते हैं। निस्फ का मतलब होता है आधा, इसका निशान लगाते हैं। इसको तशदीद या शद्दा कहा जाता है। ये निस्फ दायरे यूं लगाते हैं, लाइक दिस, ऐसे ऐसे लगा देते हैं। तो ये हो गया तशदीद, और ये जिस लेटर पे आएगी उसे सख्ती के साथ पढ़ा जाएगा। उसके बाद नेक्स्ट आता है
मफ्तू, जिस हर्फ पर जबर हो वो हर्फ मफ्तू कहलाता है। जैसे यहाँ पे है बा जबर बा, शीन जबर शा, रॉ जबर रा, तो ये बा क्या है? मफ्तू है। जिस हर्फ पर जबर हो उसे हर्फ मफ्तू कहा जाएगा। उसके बाद आता है 10th नंबर, देखिए मकसूर, जिस हर्फ पर कसरा हो, जिस हर्फ के नीचे जेर हो, इसको हर्फ मकसूर कहा जाएगा। जैसे यहाँ पे है इबीली, तो हमजा जेरी, बा जेर बी, लाम जेर ली, इबीली, तो सब क्या है? ये क्या है? ये क्या है? सब क्या है? मकसूर है। हमजा मकसूर, बा मकसूर, लाम मकसूर, इसको सबको क्या कहेंगे? मकसूर कहेंगे। नेक्स्ट आता है मजमूम, जिस हर्फ पर पेश हो इसको हर्फ मजमूम कहा जाता है। जैसे सौद पे पेश है, सौद क्या है? मजमूम है। हा मजमूम है, फा मजमूम है। तो मजमूम जिस हर्फ पर पेश हो इसको हर्फ मजमूम कहा जाता है। उसके बाद आता है साकिन या मजजूम, जिस हर्फ पर सुकून या जज्म हो, जिस हर्फ पर सुकून या जज्म हो इसको साकिन या मजजूम कहते हैं। अब यहाँ पे देखिए, जैसे कुल है तो कुल में लाम मजजूम है, हज में जीम मजजूम है। तो जिस हर्फ पर सुकून या जज्म हो इसको साकिन या मजजूम कहते हैं। उसके बाद नेक्स्ट आता है मुशद्दद, जिस हर्फ पर तशदीद या शद्दा हो इसे हर्फ मुशद्दद कहते हैं। जिस भी लेटर पे होगा, बा पे है तो बा मुशद्दद है, ता पे है तो ता मुशद्दद है। जिस भी लेटर को लिखे उस पे हम तशदीद लगा दें तो वो मुशद्दद हो जाएगा। यूं मैंने लिखा बा, तो ये बा मुशद्दद है। ये ता मुशद्दद हो गया। यूं जिस भी लेटर को लिखे उस पे तशदीद लगा दें तो वो मुशद्दद हो जाएगा। उसके बाद नेक्स्ट पॉइंट आता है तनवीन। अभी जो आपकी लास्ट रिकॉर्डिंग है वो तनवीन पे ही है। दो जबर, दो जेर, दो पेश, इनमें से हर एक को तनवीन कहते हैं। उसके बाद नेक्स्ट पॉइंट आता है नून तनवीन। दो जबर, दो जेर, दो पेश के तलफ्फुज में जो नून की आवाज पैदा होती है इसको नून तनवीन कहते हैं। जैसे बादो जबर बन, बादो जेर बिन, बादो पेश बुन, इनमें नून की आवाज आती है। तो इस जो बादो जबर में बन में नून की आवाज आई इसे नून तनवीन कहेंगे। उसके बाद नेक्स्ट है लाम तारीफ। अब लाम तारीफ क्या है? अल, जो इस्म के शुरू में लगाते हैं इसको लाम तारीफ कहते हैं। इस लाम को, ये जो अलिफ लाम है इसे अलिफ लाम तारीफ कहते हैं। ये अल जो भी वर्ड के आगे लगाएंगे, और ये हमेशा इस्म के शुरू में ही आता है, फेल के शुरू में कभी नहीं आता है। कुरान करीम में सिर्फ 3 चीजें हैं, इस्म है, फेल है, हर्फ है। तो ये हमेशा, ये जिस भी कलीमे के स्टार्टिंग में होगा तो वो हम समझ जाएंगे वो कलीमा इस्म है। अल जो इस्म के शुरू में लगाते हैं इसको लाम तारीफ कहते हैं। जैसे यहाँ कलमुन, किताबुन, रजुलुन होता है ना, तो यहाँ अल लगा दिया तो अल कलमू, ये अलिफ लाम तारीफ है, इसको अलिफ लाम तारीफ कहते हैं। नेक्स्ट है हुरूफ इल्लत या हुरूफ मद्दा। इसे हुरूफ मद्दा भी सेम है, हुरूफ इल्लत भी सेम है। अब ये क्या, कितने लेटर हैं? 3 लेटर हैं। ये आपको पहले रिकॉर्डिंग में है, ये 3 लेटर हैं। कौन कौन से? वाव अलिफ या अलिफ वाव या, कुछ भी कहिए, चाहे अलिफ वाव या कहिए चाहे वाव अलिफ या कहिए, ये 3 लेटर हैं। बाकी बचे हुए जो लेटर हैं इनको छोड़कर वो क्या हैं?
حروف صحیح ہیں، صاد ہا یا خاص حروف صحیح ہیں. نیکسٹ ہے مد. کسی حرف کی آواز ایک حرکت سے زیادہ لمبی کرنے کو مد کہا جاتا ہے. جیسے ہم پڑھتے ہیں با زبر با، اگر ہم کہیں با زبر با تو یہ ایک حرکت سے زیادہ لمبی ہو گئی، تو اسی کو کہتے ہیں مد. کسی حرف کی آواز ایک حرکت سے زیادہ لمبی کرنے کو مد کہا جاتا ہے. یعنی ہم نے 1 کاؤنٹ کے انسٹیڈ 2 کاؤنٹ پڑھا تو وہ کیا ہو گیا؟ مد ہو گیا. یہ آپ کا ہو گیا مد. 20 نمبر پہ ہے حمزہ. ایک حمزہ تو وہی ہے جو حمزہ کا یہ سائن بنا ہوتا ہے. ایک حمزہ یہ ہے، اس کو ہم لوگ حمزہ سمجھتے ہیں، یہ حمزہ ہے. تو ایک حمزہ یہ ہے. باقی وہ تمام الف بھی حمزہ کہے جاتے ہیں جن پر یہ حرکات لگی ہوں، چاہے زبر ہے، زیر ہے، پیش ہے، کچھ بھی ہے، چاہے تنوین ہے، تو یہ سب بھی حمزہ ہیں. تو حمزہ کے بارے میں کیا ہے؟ ایک حمزہ تو وہ ہے جو حروف تہجی کا ہے، ایسے لکھا ہوتا ہے. باقی وہ تمام الف بھی حمزہ کہے جاتے ہیں جن پر فتحہ، کسرہ، ضمہ کچھ بھی ہو انہیں بھی ہم حمزہ کہیں گے، الف نہیں کہیں گے. کیونکہ اسٹارٹنگ میں آپ نے پڑھا ہے الف ہمیشہ خالی ہوتا ہے، جو الف خالی نہ ہو وہ حمزہ ہوتا ہے. نیکسٹ آتا ہے حروف حلقی. تو حروف حلقی 6 ہیں: حمزہ، ہا، ہا، خا، عین، غین. ایسے بھی پڑھ سکتے ہیں یا حمزہ، ہا، عین، ہا، غین، خا ایسے بھی پڑھ سکتے ہیں، آپ کو جیسے صحیح لگے. تو اس طریقے جیسے یہاں دیا ہے ایسے بھی پڑھ سکتے ہیں. حمزہ، ہا، خا، عین، غین، یا حمزہ، ہا، عین، ہا، غین، خا بھی آپ کر سکتے ہیں. جیسے بھی آپ کو لرن کرنے میں ایزی ہو آپ کر سکتے ہیں. آپ اس طریقے سے بھی کر سکتے ہیں. آپ حمزہ لکھ لیجئے، حمزہ، ہا، اس کے بعد عین، ہا، یہ والا ہا ہے 2 چشمے والا، اس کے بعد عین، ہا لکھ لیجئے، یہ والا ہا، پھر غین، خا. نیو یہ 6 لیٹر ہو گئے آپ کی. یہ 2 چشمے والا ہا ہے، تو صحیح سے بنا دیتے ہیں. یہ حمزہ ہے اور یہ 2 چشمے والا ہا. عین، ہا، پھر غین، خا. ایسے بھی کر سکتے ہیں. تو یہ آپ کے ہو گئے حروف حلقی. اس کے بعد حروف اظہار ہیں. انہی 6 حروف جو ابھی پڑھا ہے آپ نے، حمزہ، ہا، خا، عین، غین کو حروف اظہار بھی کہا جاتا ہے. انہی کو حروف حلقی کہتے ہیں، انہی کو حروف اظہار کہتے ہیں. اس کے بعد آتا ہے حروف ادغام. حروف ادغام 6 ہیں: یا، را، میم، لام، واو، نون. یہ حروف ادغام ہیں. کتنے ہیں حروف ادغام؟ 6 ہیں، 6 ہیں: یا، را، میم، لام، واو، نون. یہ حروف ادغام. اس کے بعد حرف اقلاب. حرف اقلاب صرف ایک ہے، only 1. اس کے بعد آتا ہے حروف اخفا. حروف اخفا دیکھ لیتے ہیں یہ کتنے ہیں. یہ ٹوٹل 15 ہوتے ہیں، 15 ہوتے ہیں. حروف اخفا 15 ہوتے ہیں. یہ جو حروف تہجی کے 28 ہیں، پھر حروفوں میں سے 6 حروف اظہار کے ہو گئے، 6 حروف ادغام کے ہو گئے، اور ایک حرف اقلاب کا ہو گیا. اب ان 13 حروف کو چھوڑ کر، یعنی یہ 13 کو ہم نے نکال دیا، باقی جو 15 حروف ہیں وہ اخفا کے ہیں، چاہے ہم ایسے لرن کر لیں چاہے ہم ایسے لرن کر لیں. اس کے بعد حروف قلقلہ آ جاتے ہیں.
حروف قلقلہ 5 ہیں، قاف، تا، با، جیم، دال، ان کا مجموعہ ہے قطب جد۔ تو یہ کچھ اصطلاحات تھی۔ اب حروف شفویہ، حروف شفویہ 4 ہیں۔ شفوی کہتے ہیں ہونٹ کو، 2 ہونٹ ہوتے ہیں، اسے کہتے ہیں شفتین۔ تو حروف شفویہ یعنی جو ہم لپ سے نکالتے ہیں یہ 4 ہیں، با، میم، فا، واو۔ اس کے بعد حروف غنہ، تو حروف غنہ 2 ورڈ ہیں اس کے، نون اور میم حروف غنہ ہیں، بشرطے یہ مخفی، مدغم یا مشدد ہوں۔ کیا ہوں؟ مخفی، مدغم یا مشدد ہوں۔ اس کے بعد حروف استعلا 7 ہیں، خا، صاد، ضاد، غین، طا، قاف، زا۔ ان 7 حروف کی آواز ہمیشہ موٹی ہے، کبھی باریک نہیں ہوگی، ہمیشہ انہیں ہیوی پڑھیں گے۔ یہ جو 7 لیٹر ہیں ان کو ہمیشہ ہیوی پڑھیں گے۔ یہ حروف استعلا ہیں، اسی کو ہم حروف مستعلیہ کہتے ہیں، کیونکہ اس میں صفت استعلا پائی جاتی ہے۔ تو یہ کون ہے؟ قا، صاد، ضاد، غین، طا، قاف، زا۔ اس کا مجموعہ ہے قصا، ضغطن، قز، قصا، ضغطن، قز۔ اس کے بعد 30 نمبر پہ حروف استفال، حروف استعلا کے 7 حروف کے علاوہ حروف تہجی کے باقی سب حروف استفال ہیں اور باریک پڑھے جاتے ہیں، جنہیں حروف مستفیلہ کہتے ہیں۔ تو جو ہم نے حروف استعلا پڑھے ہیں، حروف مستعلیہ ہیں، ان کو ہٹا کے باقی سارے حروف حروف استفال ہیں، یعنی مستفیلہ حروف ہیں، ان 7 کو نکال کر۔ تو یہ آپ کی تھی اصطلاحات کچھ۔ تو اس ریکارڈنگ کو آپ لوگ سنیے گا، کچھ نہ سمجھ میں آئے تو مجھے میسج کریے گا انشاءاللہ، اور پھر کلاس میں بتایا جائے گا، تو سمجھ میں آ ہی جائے گا۔ اللہ تعالیٰ سب کے ساتھ آسانی کا معاملہ کرے، ہم کو قرآن کو صحیح پڑھنے والا، سمجھنے والا بنا دے۔ سبحان اللہ و بحمدہ، سبحانک اللہم و بحمدک، اشہد ان لا الہ الا انت، استغفرک و اتوب الیک۔ سبحان ربک رب العزۃ عما یصفون، وسلام علی المرسلین، والحمد للہ رب العالمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ اللہ تعالیٰ اگر سیکھنے میں، سمجھنے میں کوئی غلطی ہوئی ہو تو اللہ تعالیٰ اسے معاف فرما دے اور ہماری اصلاح فرما دے، آمین۔